अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बिहाइंड द हेडलाइन के साथ मैं हूं नज़र से उम्मीद करती हूं आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कल एक बहुत ही अहम दिन था 20 जनवरी, जब यूएस के 47वें प्रेसिडेंट ने अपना हल्फ उठाया। डोनाल्ड ट्रंप की ये सेकंड टेन्योर था और इस सदारत के स्टार्ट से ही बहुत अहम पेशन गोई और प्रिडिक्शंस जो है वो होना स्टार्ट हो गई थी, क्योंकि आने से पहले ही डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ ऐसे बयानात दे दिए थे जो कि बहुत ही कंट्रोवर्शियल भी थे और बहुत अहमियत के हामिल भी थे, ना सिर्फ यूएस के लिए बल्कि आलमी सतह पर। तो आज हम बात करेंगे उनके जो कुछ अहम फ़ैसले जो उन्होंने किए हैं और कुछ पॉलिसीज़ जो उन्होंने आते साथ ही अपनी पहली स्पीच में डिस्कस की हैं, तो उसके हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो उन्होंने इलीगल इमिग्रेंट्स के हवाले से एक फ़ैसला दिया है कि यूएस मैक्सिको बॉर्डर में उन्होंने कहा है कि एक नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी जाए ताकि वहाँ पे जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको वहाँ से निकाला जाए। ये एक जो है इमिग्रेशन के हवाले से एक बहुत ही अहम फ़ैसला था और इसके साथ जो कनेक्टेड चीज़ें हैं वो ये भी है कि यूएस जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने ये कहा था कि उनके आने से ही अभी जो है यूएस में एक गोल्डन एरा स्टार्ट हो गया है, विच मीन्स कि वो बहुत सी ऐसी पॉलिसीज़ लेके आएंगे जो कि इमिग्रेशन के हवाले से भी बहुत ज़्यादा मुतनाज़ भी हो सकती हैं और डिफ़िकल्ट हो सकती हैं बाकी लोगों के लिए यूएस में एंट्रेंस के लिए। इसके अलावा उन्होंने जो बात की करप्ट इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, ये बहुत ही दिलचस्प उन्होंने एक बयान दिया है कि जो करप्ट इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, देखें जो डोनाल्ड ट्रंप है ना, बेसिकली ही इज़ प्रो डेमोक्रेसी और पॉपुलिस्ट होने के साथ साथ उनकी एक ये भी खूबी है कि वो बहुत से ऐसे बयानात दे देते हैं जो कि बहुत ही उनका जो महवर होता है वो पॉपुलिज़्म की तरफ जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो उन्होंने ये भी एक इसी तरह का बयान दिया है कि जो इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, जो करप्ट इस्टेब्लिशमेंट्स हैं और करप्ट प्रैक्टिसेस की जा रही हैं इस्टेब्लिशमेंट्स में, उनके हवाले से कि बहुत से ऐसे चैलेंजेस जो आ रहे हैं उनको अब टैकल करने का वक्त आ गया है। तो इस हवाले से उनका ये भी देखना ज़रूरी है कि बाकी जो कंट्रीज़ हैं उनकी डेमोक्रेसीज़ के ऊपर भी इसका कोई इम्पेक्ट आएगा, उनकी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी कोई इम्पेक्ट आएगा, या फिर ये सिर्फ कन्फाइंड टू यूएस ही है। इसके अलावा उनका एक और जो बयान था वो लॉस एंजलिस में जो वाक़या हुआ, फायर इंसिडेंट्स हुआ और काफ़ी नुकसान हुआ लोगों को, उनके हवाले से रिलीफ के उन्होंने अनाउंसमेंट की है कि वो लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करेंगे और जो उनका नुकसान हुआ है उसको वो डेफिनेटली वो कवर करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इसके अलावा जो है कुछ ऐसे बयानात भी हैं जो कि बहुत कल से उन्होंने धूम मचाई हुई है इंटरनेट में, सोशल मीडिया में। जो इसमें से एक ये है कि जो असैसिनेशन ऑफ प्रेसिडेंट जॉन के कैनेडी और उनके भाई जो रॉबर्ट कैनेडी थे, उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि वो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करेंगे और इस तरह के जितने भी इंसिडेंट हुए हैं जहाँ पे असैसिनेशन की गई है, तो वो सारे इंसिडेंट्स वो जो है उसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो ये भी ओपन कर लें। और ना सिर्फ ये सिर्फ यूएस तक ही मामला रहेगा या फिर ये बाकी कंट्रीज़ की भी जो इलीगल और जिसे कहा जा सकता है कि असैसिनेशन फॉर द पर्पस ऑफ सम बिगर मोटिव हुए हैं, वो भी इसमें आएंगे, इंक्लूड होंगे या नहीं होंगे। ये भी तो वक्त बताएगा वैसे तो कि इन्होंने जितने भी ये डिसीजन किए हैं ये सिर्फ बातें ही हैं आउट ऑफ पॉपुलिज़्म, या फिर ये इसके ऊपर कुछ वाकई में कल को कुछ भी हो सकता है, इम्प्लीमेंटेशन स्टेजेस पे ये जा सकती हैं चीज़ें। और ऐसे ये एक ऐसा महाज खुल रहा है जो कि समेटना मुश्किल भी लगता है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन भी मुश्किल लगती है। और इसके अलावा जो फ्रांसीसी सदर ने इनके ओथ लेने से पहले एक बयान जारी किया था कि फ्रांस और यूरोप का बेसिकली उन्होंने ये कहा था कि हमें डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट जो है वो खड़ा हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर हम नहीं खड़े होंगे तो शायद यूरोप का नामो निशान भी ना रहे। कहने का उनका ये मकसद था कि
ڈیفینیٹلی یو ایس ایک بہت ہی بڑی پاور ہے اور ڈالر جو ہے وہ بہت میننگ فل ہے, ویلیویبل ہے. تو بیسیکلی ڈونلڈ ٹرمپ اس پاور سے, ڈالر کی پاور سے باقی جو اکانمیز ہیں ان کے لیے تھریٹ بن سکتی ہیں, اور باقی جو کنٹریز کی اسٹیبلشمنٹس اور گورنمنٹس ہیں ان کے لیے بھی تھریٹ بن سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو کل فیصل چودھری کی ملاقات ہوئی تھی عمران خان کی, یہ تو مطلب ہم لوگوں نے بات کر لی ایک عالمی سطح پہ, اور یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ اس کا امپیکٹ جو پاکستان کے اوپر بھی کچھ پڑے گا یا نہیں, کیونکہ یہاں پہ بھی بہت زیادہ ہوپس ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو لے کے, اسپیشلی پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ کافی ہوپ فل تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آتے ساتھ ہی بہت سے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے. اور ابھی تک تو کیونکہ ایسا کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے, لیکن ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ کوئی ایسے معاملات ہوں گے مے بی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جن سے یہ چیزیں ڈیل ہو سکیں. اور یہ بھی دیکھا جائے تو گورنمنٹ اس وقت کافی گھبرائی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو لے کے, اور ابھی انہوں نے کل ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد پیش کی. مودی کا میسج, مودی نے بھی ایکس میں ایک میسج لکھا ڈونلڈ ٹرمپ کو اور مبارکباد دی. اسی کے 4 منٹ کے بعد شہباز شریف جو پی ایم ہے ہمارے, انہوں نے بھی ایک میسج کیا مور لیس سیم ورڈ سے, اور انہوں نے مبارکباد دی ڈونلڈ ٹرمپ کو. تو ناظرین, یہ جو ابھی فیصل چودھری کی ملاقات ہوئی عمران خان سے, اور اس کے بعد انہوں نے آ کے یہ بیان بھی دیا کہ ہم جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس امین الدین کی کو جو ہے وہ لیٹرز لکھیں گے, تاکہ جو ان کی انسانی بنیادی حقوق کی کو کیا کہتے ہیں, یہ وائلیشن ہو رہی ہے, فنڈامنٹل رائٹ جو انفرنج ہو رہے ہیں, لیٹرز لکھیں گے, اپلیکیشن دیں گے جسٹس افریدی اور جو ان کی اپلیکیشنیں کورٹ میں پڑی ہوئی ہیں ان کو اوپن کیا, ان کی سماعت کی جائے. اور جو دوبارہ سے کریں گے کل جو فیصل چودھری کی ملاقات ہوئی عمران خان کے ساتھ, اس کے بعد انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپلیکیشن دے گی جسٹس یحییٰ کو اور جسٹس امین الدین کو, کہ وہ ان کی جو اپلیکیشنز پڑی ہوئی ہیں وہ سنیں. اور بیسیکلی یہ اپلیکیشن ہے جو وائلیشن, ہیومن رائٹس وائلیشن کی اپلیکیشن ہے, ان کو سماعت کے لیے دیں اور اس میں سماعت شروع کریں. اور ناظرین, اوور آل جو ہے گلوبل چینجز جو آ رہی ہیں ود دس نیو پریزیڈنٹ امریکہ کے, تو ہم یہی امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے لیے جو پاکستان یو ایس کے جو ریلیشنس ہیں وہ اسٹرینتھن ہو, مزید اسٹرینتھن ہو, اور اس سے پاکستان کی جو اکانمی ہے اور جو بہت سے دیگر معاملات ہیں اور اس وقت جو بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں ان کو سارٹ کیا جائے ایز سون ایز پاسبل. اسی میں پاکستان کی بقا ہے, اور اسی میں میرے خیال میں پاکستان کے لیے دس ول بی بیٹر اپرچونیٹی ٹو مینڈ دیئر ریلیشنس ود یو ایس, اور ہوپ فلی کہ یہ ایسا ہی ہوگا. اس کے لیے پاکستان کو بھی چاہیے کہ بہت سے ایسے کام جو کہ عالمی سطح پہ ہم ہائی لائٹ ہو رہے ہیں کچھ وائلیشنس کے اوپر یا کچھ ڈیموکریسی کو لے کے, تو میرے خیال میں بہت سی چیزیں امینڈ کرنے کی ضرورت ہے ود ان پاکستان, اور ساتھ میں ود ہماری جو فارن پالیسی ہے اس کو بھی اسٹرینتھن ہونے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.